Honorable Sanjay Modi said that two ways. The heart had a second or her heart meant. The Hari by himself so. Namar Namak Kimaki, the full in the day. Namar Kamuk. Imara Namak Kimaki, the full day. So say Haki, the full. Namar Kamuk. I end up in the game. Aadaha for Saturn again. Allah Razak. The being Taruka. आदा रंग चिकन जिसे शरीयत मुताबिक जिंदगी दे रखा इबादत की इंसान इबादत पते अल्लाह हजरत ने सब वार यह बते जो वो नजान सरतर जी बदून नजान सरतर जो उन्होंने नजान सरतर मुसलमान शान और तगर एक चिकन अल्लाह बयान करे तो अल्लाह पे हम पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समय हाँ बयान करे अगस्तल खरसोल मायशत गटावटा गटा बम पदार्थ तरीके सर के जा हराम है गटा हराम वाला बदाम सर दी और ये वे खर्च के ओम पदार्थ तरीके सर जा हलाल तरीके सर वे खर्च के पल हलाल मार पर गलत तरीके सर न खर्च के गटा वे हम सही तरीके सर के खर्च के वे हम सही तरीके सर दी के तो शरीयत लाभ था शरीयत खोदे ले दा हाँ एक तो शरीयत लाभ खोदे ले दा ताने के तो वाला जिंदगी के भाई इंसान पदक पर पदक पाने तो शरीयत इत्तेबा की नादम का मेरी इंसान का मेरा भी जैसा उस तक का मेरा भी नसीब की रखना पर होगा कि रब कुछ आने दे अल्लाह उस के नसीब सलाम अरहम दुनिया न सदे द पार करे दुनिया द रवां पे सो कौन पढ़े क्या हमेशा द पार चक्कर दे हाँ न दे लेहाजा हदीस मुबारक के नज़र पर से दुनिया मुत तेरा तन वर्ता हाले तना कर तो मुत तेरा तन मने कुछ वाहे दसित में नमा पड़ो فكون من الطائل آخرا ولا تكون من الطائل الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب ومدى حساب ولا عمل دنیا بھی من طرف تا مقتشا کردی دا سی روان ابراہا آخرت من طرف تا روان دے من آخرت تا روان دے دنیا کے سڑی یو رس تیری نو مرگ طرف تا یو رس نزدی کی کہ یو ہم تیرت تیری مرگ طرف تا یو ہم تا نزدی کی کہ یو میاش تیری مرگ طرف تا یو میاش تیری نزدی کی काल तेरे ही नंबर तरफ तो यो काल नहीं दिखेगी ताशे मर्द दतरा रवान दे हो दे इंसान मर्द तरफ तो मके तो रवान बेहो फरमायल छे ने वाले कुल लिवाहे रहते में यो दुनिया रहे हो आखिरत दुआलु जामन दे वाले कुल लिवाहे रहते में नमाल बनूँ तो दुनिया जामन हो किस तो आखिरत जामन तो आखिरत जामन हाजर ही दुनिया बकदरी जरूरत इस्तेमाली कुछ आखिरत में सही शी कबर में सही शी अब दुलाबाज जिंदगी में सही शी आवदार के तो दुनिया दामन आगरे चाहे दुनिया से रखड़ी हो आखिरत बिल्कुल नहीं मर गिरी कबर गिरी आखिरत गिरी जिधर दुनिया दामन में लिखी बे फरमाई का कून में न पाए तो अपना आखिरा वला तो कून में न पाए तो ऐ खल को तब सुना आखिरत दामन शे तब तो दुनिया दामन के ये माँ समरहा कार करे चल रहा बात पाए माने पुशारिश अल्लाह पाक पारे माने चक्कर में रहे इंसान का चक्कर में हम रोदाश आहाकार को उस प्रकार आखिरत अब जो आखिरत फिक्र चक्कर में बदला तो ना उस मायान लिहाजा असल मकसद उम्दार है अल्लाह हम लड़े फैसल दी मरा करे फैसल पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह पड़े पाए के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सायम किताब ईसाई तारे तो दुनिया खालक मुन तजोरी की आवारे के जमुन पैगंबर तजोरी की आव जमुन दीन तजोरी की आव हम दो खलक को सरवान हम गए चिकन दे दे यहूद आव दारी इत्तेबा को दारी तहजीब पत्थर हो दारी पलार बरवान हम खलक کہ یہودیاں نے چکم دے حاکم طریقین و بائی وانے ہم خلق پکار کئی پیٹ شٹواں ہوں دینا منگم پہ فخر تمہوں نوجوان طبقہ پہ فخر تمہوں افسران پہ فخر تمہوں مطلع خلق پہ فخر
او که د حضور علیه السلام د شان مطابق د حیا او د عزت جامې واغوندو نو مونږ هم شرمېږو او خلک مو ویلکه وي دا ساده بانه خلک راغلی دي ساده بانه دی حالانکه مونږ هر مانځه کې د الله نه سوال دا کړو چې الله پاک د یهودو طریقو نه بچ نام ته علیه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین مغضوب علیهم نه مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والدین نه مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا عیسیان د هغې د طریقو نه به ځان څه کوي.